अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ऑडियो कुतुब खाना, जिसमें हम एम.ए. राहत का उर्दू नावल काला जादू की ऑडियो पेश कर रहे हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि अच्छी अच्छी किताबों की ऑडियो आप तक पहुंचती रहे। शुक्रिया। चलिए शुरू करते हैं। दूसरा दिन हस्बे मामूल था। सुबह का नाश्ता मैंने रगबा से कर लिया था। किसी और ने मुझसे कोई मुलाकात नहीं की थी, लेकिन दोपहर को 12:30 बजे के करीब मेरी मुलाकात आई और मुझे कुछ लोगों के सामने पहुंचा दिया गया। फरिया, रिहाना बेगम और सरफराज थे। इन सब की आंखों में मेरे लिए रहम हमदर्दी के आसार थे। रिहाना बेगम की आंखें तो आंसुओं से भीग रही थीं। फरिया मुझे अजीब सी निगाहों से देख रही थी। रिहाना बेगम कहने लगी, मसूद बेटे, अपने अहले खानदान का पता बताओ, हम इनसे मिलकर इनकी मुश्किलात का हल भी तलाश करेंगे। मैंने रिहाना बेगम से कहा, नहीं आंटी, आप ये सब न करें। मेरे बारे में मुनासिब समझे तो आप शाह साहब से सारी तफसीलात मालूम करें। आपको इल्म हो जाएगा कि मेरे खानदान का मुझसे दूर रहना किस कदर जरूरी है। वो लोग बाहर तौर मुझे सब्र कर लेंगे, लेकिन मेरी वजह से अगर वो मुश्किलात का शिकार हुए तो मैं खुद को माफ नहीं कर सकूंगा। हम जान की बाजी लगा देंगे। तुम फिक्र मत करो, ठीक है? कोई बात नहीं, शाह साहब से पूछ लेंगे। और हाँ, ये बताओ तुम्हारे लिए और क्या किया जा सकता है? किसी चीज की जरूरत हो तो हमें बता दो। मेरी दुआएं हैं कि आप सब लोग खुश रहें। मैं जिस अजाब का शिकार हूँ इससे मुझे निकालना आपके बस की बात नहीं है। बस हो सके तो मेरे लिए दुआ करें। खैर, ये तुम्हारा अपना ख्याल है। हम कुछ करने के बाद ही तुम्हारे पास वापस आएंगे। आराम से रहो और अगर हो सके तो अल्लाह के बाद हम पर एतबार कर लो। हम तुम्हारे लिए यकीनी तौर पर वो कुछ करेंगे जो हमारे बस में होगा। वो लोग चले गए और मैं इन अच्छे लोगों के बारे में सोचने लगा, भला मैंने क्या किया था? मैं तो अपने ही अजाब में गिरफ्तार था, और क्या जरूरी था कि वहां अगर मैं सरफराज की हैसियत कबूल भी कर लेता तो इन सारी मुसीबतों से महफूज रह जाता। नामुमकिन ही था। इस तरह से नामुमकिन ही था, क्योंकि बुरिया चरण मुझे जरूर तलाश कर लेता। चंद रोज मजीद यहाँ रहना पड़ा और फिर एक दिन जेल की गाड़ी आई और मुझे इसमें बिठाकर जेल पहुंचा दिया गया। गो ये जेल दूसरे शहर की थी, लेकिन जेलों से मुख्तलिफ नहीं थी। यहाँ भी गालबन मेरे बारे में रिपोर्ट दी गई थी कि मैंने जेल में भी एक कैदी को कत्ल कर दिया था। चुनाचा जेलर साहब ने, जो बहुत सख्त इंसान मालूम होते थे, पहले तो मुझे कुछ नसीहतें की और कहा कि वो जरा मुख्तलिफ किस्म के आदमी हैं। मेरे हाथ पांव बआसानी तोड़ देंगे और मुझे इस काबिल नहीं छोड़ेंगे कि मैं किसी को नुकसान पहुंचा सकूं। बेहतर तरीका यही है कि मैं इंसानों की मानद यहाँ रहकर अपनी किस्मत के फैसले का इंतजार करूं। मैंने गर्दन झुकाकर जेलर साहब से कहा था कि इन्हें मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी। इन दिनों मेरे दिल में एक शदीद आरजू पैदा हो रही थी, वो ये कि काले जादू का तोड़ भी हो सकता है। कुरानी आयात, अल्लाह का कलाम हर किस्म के जादू को खत्म करने की कुव्वतें रखता है। अगर मुझे कोई ऐसा इल्म आ जाए कि मैं बोरिया चरण को खुद से दूर रख सकूं तो ये मेरे लिए बहुत बेहतर होगा। खुद तो जिंदगी में कुछ नहीं किया था, हालांकि वालिदैन ने पढ़ाने की बहुत कोशिश की थी और दीन से वाकफियत कराने के लिए भी कार्रवाइयां की थी, मगर मुझ पर बचपन ही से शैतान सवार था और मैंने इनके कहने को कभी नहीं माना था। आज इस बात का शदीद अफसोस था। अपने तौर पर ही कुछ न कुछ तो करता ही, चाहे बाहर से किसी की मदद न मिलती, लेकिन इससे महरूम था। ये महरूमी बाज औकात बड़ा दिल दुखाती है। जेल आने के तीसरे दिन शाह साहब मेरे पास पहुंचे। पुलिस की वर्दी में थे। वैसे ये अपने तौर पर भी बहुत अच्छे इंसान थे और गालबन मेरे किरदार से मुतासिर हो गए थे। मुझसे सलाम दुआ की और कहने लगे, जज साहब भी तुमसे मिलना चाहते हैं, किसी वक्त आएंगे तुम्हारे पास। तुम्हारे बारे में बहुत सी बातें हुई थी इनसे। वैसे तुमने जो जिम्मेदारी मेरे सुपुर्द की थी मैंने इसे पूरा किया है, लेकिन तुम्हारे लिए कुछ अफसोसनाक इतलात हैं। मेरा दिल मछली की तरह तड़पने लगा। मैंने अजीब सी निगाहों से शाह साहब को देखा और बमुश्किल तमाम कहा, क्या इतलात हैं शाह साहब? जल्दी बताइए, खुदारा जल्दी बताइए। वहाँ तुम्हारे अहले खानदान महफूज नहीं रहे और वो भी मुसीबतों का शिकार हो गए। मैंने दोनों हाथ दिल पर रख लिए और धड़कते हुए दिल से पूछा, क्या हुआ? क्या बात हो गई? तुम्हारे सिलसिले में अहले मोहल्ला तुम्हारे घराने से काफी बददिल हो गए थे। वो आवाजें कसा करते थे और बुरा भला कहा करते थे, क्योंकि जो वाकयात वहाँ पेश आए थे और जिन वाकयात के बारे में मालूमात हासिल हुई हैं वो मेरे लिए भी अजीब हैं।
बाहर तो और मैं तुम्हें बता रहा था कि अहले मोहल्ला से तुम्हारे मामू और भाई का झगड़ा हुआ। तुम्हारे भाई ने एक नौजवान को चाकू मार दिया और वो नौजवान हलाक हो गया। तुम्हारा भाई फरार हो गया और तुम्हारे खानदान को अहले मोहल्ला ने वहां से निकाल दिया और तुम्हारे घर में आग लगा दी। मेरा दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया हो। मैंने मगमूम लहजे में कहा, तो महमूद भी कातिल बन गया। वो मासूम बच्चा जिसने जिंदगी में हंसने खेलने के अलावा कुछ नहीं किया था, क्या वो भी कातिल की हैसियत से फरार हो गया? नहीं, वो मफरूर है और पुलिस इसे तलाश कर रही है। और मेरे वालिदैन, मेरी माँ, बहन, मामू वो लापता हैं। उन्होंने किसी को नहीं बताया कि वो कहाँ जा रहे हैं। पुलिस ने बाद में इनसे राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन वो पुलिस को दस्तयाब नहीं हो सके। अखबार में भी इनके बारे में इश्तिहारात शाया किया गया, पुलिस से राब्ता कायम करें, लेकिन पुलिस से इनका कोई राब्ता नहीं हो सका। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे। मैंने तो यही सोचकर इन लोगों से अलहदगी इख्तियार की थी कि कहीं मेरी नहौसत इन लोगों को भी अपनी लपेट में न ले ले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। वो बराह रास्त मेरी नहौसत का शिकार हो गए थे। आह, मैं कितना बदनसीब हूँ। अब न जाने क्या हाल होगा इनका। एक बेटे से तो हाथ धो बैठे थे, लेकिन महमूद, आह मेरा महमूद, मैं दर हकीकत अपने भाई बहन को अपनी जिंदगी की तरह चाहता था। कितना बड़ा मुसीबतों का पहाड़ टूटा है मेरे घर वालों पर मेरी वजह से। शाह साहब मेरा चेहरा देख रहे थे, कहने लगे, देखो मियाँ, बदकिस्मती जब आती है तो पूछती नहीं कि आगे क्या होगा, लेकिन बाल आखिर ऐसी कुव्वतें भी हैं, इंसान को अपनी पनाह में ले लेती हैं तो सारे मुश्किल मसले हल हो जाते हैं। तुम्हारा केस मैं खुद देख रहा हूँ और बड़ा अजीब महसूस हो रहा है मुझे। इस सिलसिले में सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ तुमसे, मसूद, बद दिल न होना, वक्त का इंतजार करना। देखो, तकदीर ने तुम्हें फांसी से बचा लिया है। दुनिया तुम्हारी मौत का यकीन कर चुकी है, लेकिन तुमने जो कुछ कहा है, दूसरे लोग इस पर यकीन करें न करें, मुझे कुछ कुछ इस पर यकीन आता जा रहा है, खास तौर से इन तहकीकात के बाद। मैं नहीं कहता कि कानून में तुम्हारे लिए कोई लचक हो सकती है। तुम्हारा मुकदमा असर नौ तैयार हो रहा है और सरकारी वकील इस सिलसिले में फैसले कर रहे हैं कि तुम्हारे लिए क्या किया जाए, लेकिन मैं जाती तौर पर कोशिश करूंगा कि तुम्हें जिस हद तक रियायत मिल जाए मिले। इसके अलावा मेरा तुमसे ये वादा भी है कि मैं तुम्हारे वालिदैन को जाती तौर पर तलाश करूंगा। अगर इन्हें कानून के हाथों कोई नुकसान पहुंचने का खतरा हुआ तो कम अज कम मैं इसका जरिया नहीं बनूंगा। शाह साहब, मैं अभी तो नहीं, अगर वक्त मिला तो फिर किसी वक्त आपको अपनी रुदाद गम सुनाऊंगा। आज मैंने अपनी ये कहानी कभी किसी को इसलिए नहीं सुनाई कि लोग मजाक उड़ाने के अलावा कुछ नहीं करेंगे। ये एक ऐसी कहानी है जिसकी हकीकतों से दूर का वास्ता भी नजर नहीं आएगा, लेकिन मेरे साथ ये सब कुछ हुआ है। शाह साहब, मैं आपसे ये भी मदद मांगूंगा कि मेरी इस सिलसिले में रूहानी रहनुमाई की जाए। मेरे पास बहुत ज्यादा वक्त नहीं है, लेकिन तुम इत्मीनान रखो, मैं तुम्हारे मामले में बरह रास्त मुलव्वस हो चुका हूँ और तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा। शुक्रिया के अल्फाज के अलावा मुझ जैसे नादार शख्स के पास और क्या हो सकता है। शाह साहब, मेरा नाम इम्तियाज आलम शाह है। अगर कभी किसी मसले में मेरी जरूरत पेश आए तो किसी से कह देना। वैसे मैं जेलर साहब से भी तुम्हारे सिलसिले में कुछ सिफारिशें करूंगा। कम अज कम तुम्हें कोई ऐसी तकलीफ नहीं पहुंच जाएगी जिससे तुम बददिली का शिकार हो। अच्छा, अब मैं चलता हूँ। शाह साहब चले गए, लेकिन मेरे लिए आंसुओं और आहों के सिवा और कुछ नहीं छोड़ गए थे। मेरा दिल चाह रहा था कि फूट फूट कर रोऊं। क्या हो रहा है ये सब कुछ? क्या क्या होता रहेगा? कोई उम्मीद है बेहतरी की? कुछ हो सकता है? मेरे लिए कोई कुछ कर सकता है? मुझे अदालत पेश किया गया। कमरे अदालत के बाहर मैंने रिहाना बेगम और सरफराज को देखा। इनके साथ बैरिस्टर इश्तियाक और फाजली भी थे, जिन्होंने मुझसे वकालतनामे पर दस्तखत कराए और बोले, मुझसे कुछ देर से राब्ता कायम किया गया। तुमसे तुम्हारे केस के बारे में बहुत कुछ पूछना है, मगर कोई बात नहीं, आज मुकदमे की समाअत नहीं होगी, मैं तारीख ले लूंगा। मैंने शुक्रगुजार निगाहों से रिहाना बेगम को देखा और आंसू भरे लहजे में बोला, बेगम साहिबा, आप मेरे लिए ये जहमत क्यों कर रही हैं? ऐसी बातें क्यों करते हो मसूद? जरूरी है बेगम साहिबा, खुदा के लिए ये सब कुछ न करें, मुझे मेरी तकदीर पर छोड़ दें। मेरे सिलसिले में ये सब कुछ आपके हक में बेहतर नहीं होगा। खुदा न करे आप किसी मुसीबत में गिरफ्तार हों। तुम्हारी शराफत ने हमें खरीद लिया है मसूद, हम तुम्हारे मकरूज हैं, हमें अदायगी करने दो। बेगम साहिबा, मेरी एक और मुश्किल है, वो मेरी जिंदगी से ज्यादा अहम मसला है। अगर आप इंसानियत के रिश्ते से कुछ करना चाहती हैं तो इस सिलसिले में कुछ कर दीजिए। हाँ बताओ। मेरे वालिदैन मेरी वजह से दरबदर हो गए हैं। डीएसपी इम्तियाज आलम शाह साहब को इस बारे में सब कुछ मालूम है। अगर इनका पता मिल जाए तो इन्हें सहारा दें, मेरे ऊपर बहुत बड़ा एहसान होगा। मेरी आंखों में आंसू आ गए और आवाज रुंध गई। रिहाना बेगम की आंखें भी नामुनाक हो गई थी।
پھر انہوں نے آہستہ سے کہا، تم مجھے ان کے بارے میں تفصیل بتا دو مسعود، اطمینان رکھو، میں ان کا پورا خیال رکھوں گی۔ امتیاز عالم صاحب سب کچھ جانتے ہیں، آپ انہی سے معلومات کر لیجئے، ویسے بھی اس وقت سب کچھ بتانا ممکن نہیں۔ سرفراز نے کہا، ٹھیک ہے، ہم خود یہ سب کام کر لیں گے، تم اطمینان رکھو اور اپنی طرف سے بھی پریشان نہ ہونا، ہم انتہائی حد تک کوشش کریں گے، ہمت سے کام لینا، باقی جو خدا کا حکم ہوگا وہی ہوگا۔ مجھے واپس جیل لے آیا گیا۔ دوسرے دن نئے بیرسٹر صاحب سرفراز کے ساتھ جیل پہنچے، مجھ سے کافی دیر تک باتیں کرتے رہے اور میں نے انہیں تمام تفصیلات بتا دیں۔ سرفراز بھی حیران تھا، غالباً اسے پہلی بار اس ساری کہانی کا علم ہوا تھا۔ وہ ناقابل یقین سی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہا تھا، لیکن اس نے میری باتوں پر کوئی تبصرہ نہیں کیا تھا، بس خاموش رہا تھا۔ اشتیاق احمد صاحب نے تفصیلات مکمل کی، ویسے بھی وہ میرا فائل حاصل کر چکے تھے جو ان کے پاس موجود تھا، بڑے قانون دانوں میں شمار ہوتے تھے۔ چنانچہ انہوں نے مجھے اطمینان دلایا اور کہا کہ وہ کوئی ترکیب نکالیں گے جس سے میری یہ مصیبت ٹل سکے۔ وہ لوگ چلے گئے، میرے لیے روشنی کی کوئی کرن نہیں تھی۔ یہ بیچارے اپنے طور پر کوشش کر سکتے تھے، لیکن جس شیطان سے میرا واسطہ تھا اس کی چالیں انسانی چالیں نہیں تھیں، اور اس کے سفلی علوم کے مقابلے میں ان نیک لوگوں کی کوششیں بے اثر تھیں۔ ہاں، ان لوگوں کے ذریعے اگر میرے اہل خاندان کو کچھ سہارا مل جائے تو میرے لیے یہی کافی تھا۔ اپنی طرف سے تو میں مایوس ہو چکا تھا، لیکن کبھی کبھی دل و دماغ میں ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہو جاتی تھی۔ بھوریا چرن کم وقت کہہ کر گیا تھا کہ جب بھی میں اسے آواز دوں گا وہ میرے پاس آ جائے گا، اور آواز دینے کا مطلب یہ ہے کہ میں اس کے مکروہ فعل کے لیے آمادہ ہو چکا ہوں۔ سچی بات یہ ہے کہ اپنے اندر کا یہ جذبہ خود ہی میری سمجھ سے باہر تھا۔ جن مشکل ترین حالات میں بسر کر رہا تھا، ان سے گھبرا کر تو دنیا کا مکروہ سے مکروہ ترین کام بھی کیا جا سکتا تھا، لیکن نہ جانے کیوں بھوریا چرن کی بات ماننے کے لیے اندر سے آمادگی ہی نہیں پیدا ہوتی تھی۔ یہ بات خود میری اپنی سمجھ سے باہر تھی۔ آخر ان برے حالات میں جب کہ میں اپنے لیے نہ صحیح ماں باپ کے لیے پوری طرح پریشان تھا، میں بھوریا چرن کی بات ماننے کے لیے کیوں نہیں تیار ہو رہا تھا، جبکہ میرے لیے اور کوئی سہارا بھی نہیں تھا۔ وقت گزرتا رہا اور میں اپنی عجیب و غریب کیفیات کا شکار رہا۔ پھر غالباً کچھ ہوا تھا شہر میں، بے شمار لوگ قیدیوں کی حیثیت سے جیل لائے جا رہے تھے۔ غالباً کوئی سیاسی ہنگامہ تھا جس کی وجہ سے بڑی افراتفری نظر آ رہی تھی اور جیلیں بھرتی جا رہی تھیں۔ پھر ایک شام ہم لوگوں کو تیار کیا جانے لگا۔ قیدیوں کو ہتھ کڑیوں کے علاوہ بیڑیاں بھی پہنا دی گئی تھیں اور انہیں ایک جگہ جمع کیا جانے لگا۔ میں بھی انہی لوگوں میں شامل تھا۔ بعد میں مجھے دوسروں سے پتہ چلا کہ ہمیں کسی اور جیل میں منتقل کیا جا رہا ہے، اور یہ فیصلہ ان سیاسی ہنگاموں کی وجہ سے ہے جن سے جیلوں میں نفری بڑھتی جا رہی ہے۔ کئی گاڑیاں ہمیں لے کر چل پڑی تھیں۔ کہاں جا رہے ہیں، کہاں تک سفر کریں گے، کچھ معلوم نہیں تھا۔ دوسرے قیدیوں کی طرح میں بھی خاموشی سے سر جھکائے گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا۔ جیلوں سے کیا فرق پڑتا ہے، صرف جگہ بدل جاتی ہے، قید تو قید ہی ہوتی ہے، چنانچہ اس بارے میں کیا تردد ہو سکتا ہے۔ البتہ سفر کافی طویل تھا اور بری طرح بھری ہوئی گاڑی میں اتنے لمبے سفر سے جوڑ دکھ کیا تھا۔ بالآخر منزل آ گئی اور قیدی نیچے اترنے لگے۔ نئی جیل کسی گرم علاقے میں تھی اور صحیح معنوں میں جیل تھی۔ کوٹھریاں انتہائی بوسیدہ دیوار کی، ٹوٹے پھوٹے پلستر سے آراستہ، فرش میں جگہ جگہ سوراخ جن میں حشرات الارض کا بسیرا تھا۔ سخت بدمزاج لوگ تھے، یقینی طور پر ایسے موسم کے ستائے ہوئے کبھی سیدھے منہ بات نہیں کرتے تھے۔ باہر کا علاقہ سبزے سے خالی تھا۔ سیاہ ڈنڈوں والی بدنما جھاڑیاں البتہ وہاں نظر آتی تھیں۔ مچھروں اور دوسرے حشرات الارض نے زندگی حرام کر دی تھی۔ نہ رات کو سکون کی نیند نصیب ہوتی تھی، نہ دن کو چین تھا۔ صبر آزما وقت گزرتا گیا۔ اس دوران کسی سے رابطہ نہیں ہو سکا۔ ہفتہ، مہینہ اور پھر تقریباً 3 ماہ گزر گئے۔ زندگی سب کچھ جھیل لیتی ہے۔ جہاں ایک دن زندہ رہنے کا تصور نہ کیا جا سکے، وہاں 3 ماہ گزر چکے تھے اور زندہ تھا، اور مجھ سے پہلے کے لوگ سال ہا سال سے جی رہے تھے۔ ہاں، طبیعت میں چڑچڑا پن پیدا ہو گیا تھا۔ ہر چیز کو نفرت سے دیکھنے کی عادت ہو گئی تھی۔ جلستے دن، جلستی راتوں میں زندگی آگے بڑھتی رہی۔ وسیع و عریض جیل کے چپے چپے سے واقف ہو گیا تھا۔ اب نہ گھر والے یاد آتے تھے، نہ باہر کی رنگین دنیا سے کوئی دلچسپی تھی۔ بھوریا چرن بھی غائب تھا، کسی شکل میں وہ نہیں نظر آیا تھا۔ اس کے تصور کے ساتھ ہی منہ سے گالیاں ابل پڑتی تھیں۔ بڑی تبدیلی محسوس ہوتی تھی خود میں۔ پھر ایک دن جیل کے مغربی کونے میں کیاریاں سنبھال رہا تھا کہ بیرونی دروازے سے ایک بڑا ٹرک اندر داخل ہوا۔ اس ٹرک میں قیدی لائے اور لے جائے جاتے تھے۔ ہمیں ان باتوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی تھی۔
ट्रक से कैदी उतारे जाने लगे। मंजर चौंके बिल्कुल सामने था, इसलिए बेध्यानी के अंदाज में कैदियों को उतरते देखता रहा। लेकिन एक कैदी को देखकर अचानक मेरा पूरा बदन लर्ज गया, हाथ पांव बेजान हो गए, आंखों में अंधेरा सा छा गया। मैंने आंखें मल मल कर इसे देखा। बिनाई धोखा नहीं दे रही थी। ये मेरा भाई ही था, मेरा छोटा भाई। भला अपने खून को नहीं पहचान सकता था, महमूद को नहीं पहचान सकता था, अपने महमूद को। वो हथकड़ियों में जकड़ा हुआ था। महमूद, मेरा महमूद। मुंह से आवाज नहीं निकल रही थी, मगर सारा वजूद मुजस्सम आवाज बन गया था। कैदियों को आगे ले जाया गया और मेरी निगाहें इनका ताक़ुब करती रहीं। वो बैरक 8 की तरफ जा रहे थे। यही बैरक मेरी थी। सिपाही करीब आकर रुक गया और इसने तल्ख लहजे में कहा, आराम हो रहा है। नहीं नहीं साहब। मैं फौरन होश में आ गया, काम करने लगा, मगर अंदर से जो कैफियत हो रही थी मेरा दिल जानता था। महमूद गिरफ्तार हो गया। शाह साहब मुझे बता चुके थे कि महमूद के हाथों भी कत्ल हो गया है। वो भी कातिल है और न जाने इसे क्या सजा मिली है। दिल सीना तोड़ कर निकला आ रहा था। न जाने दिन कैसे गुजरा, कुछ अंदाजा नहीं हो सकता था। रात को बैरक में आ गया, खाना भी न खाया था। मेरे साथी रईस खान ने पूछा, क्या बात है मसूद, तबीयत तो ठीक है? हाँ। खाना क्यों नहीं खाया? दिल नहीं चाह रहा था रईस साहब। दिल? यहाँ भी दिल साथ लाए हो? इसने मुस्कुराते हुए कहा और मैं भी मुस्कुराया। नए कैदी आए हैं? मैंने कहा। हाँ, आते जाते रहते हैं। कौन सी कोठरियों में रखे गए हैं? तकसीम हो गए हैं, कुछ इधर भी लाए गए हैं। हाँ, वो 3 कोठरियां भरी नजर आ रही हैं। रईस खान ने एक तरफ इशारा करके कहा और मेरी नजरें इधर के तवाफ करने लगी। इन्हीं में से किसी में महमूद था। महमूद जिसे सारी कहानी मालूम होगी, अम्मी के बारे में, अब्बू के बारे में, मेरी बहन के बारे में। दिल तड़प रहा था। बैरक में खामोशी तारी हो गई। बस कभी कभी संतरियों के बूटों की आवाज सुनाई देती और इसके पांव नजर आते। इसके सिवा कोई आवाज नहीं थी। दिल में ख्याल आया, क्या महमूद सजाए मौत का मुजरिम है? कत्ल के नतीजे में इसकी तवक्को तो की जा सकती थी। इसे क्या सजा दी गई है? क्या मैं हमेशा के लिए अपने भाई से महरूम हो जाऊंगा? ऐसे नहीं होना चाहिए। दुनिया क्यों नहीं समझती कि ये मुजरिमों का घराना नहीं है? हम मुसीबत ज़दा लोग हैं। हमारे साथ ये सलूक नहीं होना चाहिए। हम पर रहम किया जाए, हमारे साथ इंसाफ किया जाए। क्यों नहीं समझती दुनिया? क्या ये कभी न समझ पाएंगे कि ये सब कुछ एक शैतान का किया धरा है? हमारा कोई कसूर नहीं है। वो शैतान मुझे एक गंदे काम पर उकसाना चाहता है। वो एक मुकद्दस मज़ार की भी हुर्मती कराना चाहता है मेरे हाथों। अपने काले जादू को मुकम्मल करने के लिए वो मेरा सहारा तलब कर रहा है और मैं अपने अकीदे के मुताबिक इस गंदी कोशिश में इसका साथ नहीं दे रहा। मेरे साथ रहम क्यों नहीं किया जाता? ये सब इस शैतान के आलाकार क्यों बन गए हैं? ये मेरा साथ क्यों नहीं देते? और अगर मैं शैतानियत पर उतर रहा हूं तो फिर ये रोते चीखते फिरेंगे। क्यों नहीं सोचा जाता मेरे बारे में? क्यों नहीं करते ये कुछ मेरे लिए? सब इस शैतान का साथ दे रहे हैं। आज अगर मैं बुराई के रास्ते अपना लूं, अपने दीन के रास्ते छोड़कर इस शैतान बुरे चना का साथी बन जाऊं, तो फिर ये सब मेरे तलवे चाटेंगे। शैतानियत का राज क्यों कायम होने दिया जा रहा है? क्यों उकसाया जा रहा है मुझे? अगर महमूद को फांसी हो गई, अगर वो सजा पा गया, तो मैं अपने आप पर काबू नहीं रख पाऊंगा। सुन लो मेरी बात, अगर तुमने मुझसे मेरा भाई छीन लिया तो मैं तुमसे तुम्हारी जिंदगियां छीन लूंगा। आखिर मैं भी इंसान हूँ, मेरे भी जज्बात हैं। मैं भी गलत राहों पर निकल सकता हूँ। रोको मुझे गलत रास्तों पर जाने से। लेकिन ये दिल की खामोश चीखें थी जिन्हें सुनने वाला कोई न था। इस रोए जमीन पर कोई नहीं सुनेगा मेरी बात। मुझे अपनी बात सुनानी पड़ेगी। इन लोगों को अमल करके फिर दिखाना पड़ेगा। जज्बात के ये बोल इनके कानों तक नहीं पहुंचेंगे, कभी नहीं पहुंचेंगे। अमल चाहिए, अमल। वरना मैं महमूद को हमेशा रोता रह जाऊंगा। इतनी बेबसी अच्छी नहीं है। मुझे महमूद के लिए कुछ करना होगा, कुछ करना होगा। दिल में लहरें उठने लगी, हाथ पांव में अकड़न सी पैदा हो गई। रईस खान गहरी नींद सो रहा था। कमबख्त को पता नहीं ये नेमत कहाँ से मिल गई है। वो सो जाता था तो अगर इसके जिस्म का कोई हिस्सा भी काट दिया जाता तो शायद इसे सुबह ही को पता चलता। इतनी गहरी नींद सोता था वो। आंखों में नमी खुश्क हो गई थी। एक जलन सी पैदा हो गई थी इन आंखों में। दिमाग में भी कुछ स्याह धब्बे उभर आए थे जो महसूस हो रहे थे। मैं पूरी संजीदगी से सोच रहा था कि अपने लिए मैं कुछ न कर सका, लेकिन भाई के लिए जरूर मुझे कुछ न कुछ करना होगा। दिमाग इस वक्त अजीब सी कैफियत का हामिल हो गया था। चुनाचा साजिशें जन्म पाने लगी और जब सुबह की रोशनी नमूदार होगी तो मेरे जहन में पूरा प्रोग्राम बन चुका था। इस वक्त मेरे वजूद में एक नया इंसान जाग उठा था और मैं कम अज कम इसे
بوریا چرن نہیں کہہ سکتا تھا۔ میں راستے متعین کرتا رہا، فیصلے کرتا رہا، اور میں نے اپنے وجود کے بارے میں کسی کو پتہ نہیں چلنے دیا۔ آج میں ایک زیادہ ذہین اور خود مختار انسان تھا۔ کسی قسم کی بے کسی اور بے بسی کا کوئی احساس میرے ذہن میں نہیں تھا۔ رات کو معمول کے مطابق بیرک میں آ گیا، کھانا وغیرہ بھی کھا لیا تھا۔ رئیس خان نے تبصرہ بھی کیا تھا مجھ پر کہ آج کل کی نسبت آج میری کیفیت بالکل درست ہے، اور میں نے کہکا لگا کر اس سے کہا تھا کہ بیماری روزانہ تو نہیں ہوتی۔ دن کی روشنی میں نے محمود کو دیکھا تھا، اور اس بیرک کو بھی جس میں اسے رکھا گیا تھا۔ ہر احساس، ہر خطرے سے بے نیاز ہو کر میں نے اپنے منصوبے پر عمل کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ وقت آہستہ آہستہ گزرتا رہا، بیرکوں میں سناٹے پھیلتے چلے گئے، سنتری ڈیوٹی پر آ گیا اور جیل کی دنیا خاموش ہو گئی۔ حالانکہ میں جانتا تھا کہ اس سناٹے میں ہزاروں آوازیں پوشیدہ ہیں، نہ جانے کتنے لوگ جاگ رہے ہیں، نہ جانے کتنے لوگ رو رہے ہوں گے، لیکن یہ رونا بے آواز ہوتا تھا، ان کے صرف دل روتے تھے۔ جیل کا اندرونی حصہ تاریک تھا، لیکن باہر روشنی تھی۔ رات کو ڈیوٹی والا سنتری بدستور بیرک میں گشت کرتا رہا تھا، اور میں اب اپنے کام کے لیے تیار تھا۔ سنتری کے قدموں کی آواز مجھے اپنی کوٹری کی طرف آتی ہوئی محسوس ہوئی تو میں ڈرامہ کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ میں نے اپنے دانتوں سے اپنی کلائی کاٹ لی اور اس سے خون بہنے لگا۔ تبھی میں اپنی جگہ سے کھسکتا ہوا سلاخوں والے دروازے کے نزدیک لیٹ گیا اور میرے حلق سے اذیت ناک کرہائیں نکلنے لگیں۔ البتہ میں نے اتنا شور نہیں کیا کہ دوسرے قیدی بھی سن لیں۔ تدبیر کارگر ہوئی۔ سنتری میرے پاس آ کر رک گیا۔ کیا ہوا؟ کیا بات ہے؟ اس نے پوچھا۔ کسی جانور نے کاٹ لیا ہے، سانپ لگتا تھا، اسی سوراخ میں جا گھسا ہے۔ میں نے ایک سوراخ کی طرف اشارہ کیا اور کلائی اس کے سامنے کر دی۔ کلائی سے بہتے ہوئے خون اور میری گھٹی گھٹی آواز نے اس کے دل میں ہمدردی جگا دی، اور اس نے جلدی سے چابی نکال کر تالا کھول دیا۔ غلطی کی تھی اس نے۔ یہاں انسانیت کی بڑی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، یہ قیمت اسے بھی ادا کرنی پڑی۔ جو ہی اس نے میرے زخم کو چہرے کے قریب کیا، میں نے اس کی گردن دبوچ لی۔ وہ گھبرا گیا مگر بیکار تھا۔ میں نے پوری قوت صرف کر دی اور اسے منہ سے آواز نکالنے کا موقع ہی نہیں دیا تھا۔ پتہ نہیں بیچارہ مر گیا تھا یا صرف بے ہوش تھا۔ میں نے اسے بے سود پا کر آہستہ سے اپنی جگہ لٹا دیا اور پھر اس کے پاس موجود چابیوں کا گچھا اپنے قبضے میں کر لیا۔ باہر نکل کر میں نے تالا بند کیا اور آگے بڑھ گیا۔ دوسرا سنتری اپنا چکر پورا کر کے اسی طرف آ رہا تھا۔ میں نے بیرک کے موڑ پر اس کا استقبال کیا۔ جو ہی وہ مڑا گھوما، میرا طاقتور گونسا اس کی ناک پر پڑا، اور ناک کی چوٹ بہت سے مسئلے حل کر دیتی ہے۔ میں نے اس سے پورا فائدہ اٹھایا اور اسے گرنے نہ دیا۔ وہی گر میں نے اس پر بھی آزمایا جس سے پہلے سنتری کو سنبھالا تھا۔ جب مجھے اس کے بے حس و حرکت ہو جانے کا یقین ہو گیا تو میں نے اسے ایک تاریک جگہ لٹا دیا۔ تقدیر شاید اس وقت میری طرف سے بے نیاز تھی، کیونکہ میں اپنی پہلی کوشش میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اس کے بعد مجھے محمود کی کوٹری تلاش کرنے میں دقت نہیں ہوئی۔ میں چابی کے گچھے کی تمام چابیاں آزمانے لگا اور ایک چابی نے اس کوٹری کا دروازہ کھول دیا۔ اندر 4 قیدی تھے، جن میں ایک محمود تھا۔ وہ زمین پر آرام سے سو رہا تھا۔ میں نے اسے دیکھا، دل میں پیار کے بہت سے پھول کھل اٹھے، لیکن یہ عمل کا وقت تھا، ابھی بہت مشکل مراحل تھے۔ میں اس کے قریب بیٹھ گیا، پھر میں نے اس کے کان کے قریب ہونٹ لے جا کر سرگوشی کی، محمود جاگو، محمود، محمود۔ اس کے بدن میں ہلکی سی جنبش ہوئی۔ میں نے پھرتی سے اس کا منہ بھینچ لیا تھا۔ اس نے میری کڑائی پر ہاتھ ڈال دیا۔ کافی مضبوط گرفت تھی، ایک مکمل مردانہ گرفت جو میرے ہاتھ کو منہ سے ہٹا سکتی تھی۔ میں نے اس کے کان کے پاس سرگوشی کی۔ میرے الفاظ اس کی سماعت نے محسوس کر لیے۔ اس نے انہیں سمجھ لیا، جس کا اندازہ اس کی گرفت ڈھیلے پڑ جانے سے ہوا تھا۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے پھر کہا، ہوشیار ہو جاؤ محمود، یہ نہ سوچو میں یہاں کیسے آ گیا، یہ سب بعد میں معلوم ہو جائے گا تمہیں۔ خود کو سنبھالو، پوری طرح ہوشیار ہو جاؤ، ہمیں جیل سے فرار ہونا ہے۔ کیا تم جاگ گئے ہو؟ اس نے گردن ہلا دی اور میں نے اس کے منہ سے ہاتھ ہٹا لیا۔ وہ پھرتی سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ میں نے اسے ہاتھ کا سہارا دے کر کھڑا کیا۔ اس نے ایک نگاہ اپنے قریب سوئے ہوئے قیدی پر ڈالی اور دوسری کھلے دروازے پر، پھر وہ گردن جھٹکنے لگا۔ آؤ، میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، اور وہ بے آواز چلتا ہوا کوٹری سے باہر نکل آیا۔ اب وہ پوری طرح مستعد نظر آ رہا تھا۔ باہر اس نے کچھ فاصلے پر پڑے ہوئے دوسرے سنتری کو دیکھا اور تیزی سے آگے بڑھ کر اس کی رائفل اٹھائی، ساتھ ہی کارتوسوں کی پٹی بھی۔ یہ میں نے نہ کیا تھا، نہ سوچا تھا، مگر اس سلسلے میں مجھ سے آگے نظر آ رہا تھا۔ پھر ہم دونوں بے آواز قیدیوں کی کوٹری کے سامنے سے گزرتے ہوئے بیرک کے دروازے کی طرف بڑھنے لگے، جس کے دوسری طرف موت بھی تھی اور زندگی بھی۔
जेल से फरार होना इतना आसान नहीं था जितना हमने समझा था, लेकिन मेरे लिए ना जिंदगी इतनी दिलकश थी न मौत। ये भी नहीं कहता कि जीना नहीं चाहता था, कौन नहीं जीना चाहता, बस जो बीत रही थी इसने जिंदगी को अजाब बना दिया था। हाँ, अपने भाई की जिंदगी के लिए मैं 1000 बार मरने के लिए तैयार था। इसने अभी इस दुनिया में क्या देखा था? जो कुछ हुआ था मेरी वजह से हुआ था। मैं जिंदगी से महरूम हो जाऊंगा, मगर मेरा महमूद, लाओ ये राइफल मुझे दे दो। मैंने सरगोशी की। नहीं भाईजान, इसे मेरे पास रहने दे। इसने फौरन जवाब दिया। इसके अंदाज में बड़ी पुख्तगी थी जिस पर मुझे हैरत हुई थी। बैरक के बाहर भी खामोशी छाई हुई थी। हम बैरक की दीवार से लगे आगे बढ़ने लगे। सच टावर पर संतरी मुस्तैद थे। सच लाइट घूम रही थी। कई बार हम इसकी जद में आते आते बचे। एक जगह दीवार तमीर हो रही थी। मुझे ये बात याद आ गई और मैंने इधर ही का रुख किया। मैंने तकदीर का सहारा लिया था। अगर महमूद को न देखता तो शायद फरार का तस्वर भी न कर पाता, लेकिन अब सिर्फ मेरी एक ही आरजू थी, महमूद को लेकर जेल से निकल जाऊं। सही मानों में मैंने अब जुर्म किया था, यानी 2 संतरी को जख्मी करके, और ये जुर्म अपने भाई की मोहब्बत में किया था, वरना ऐसा कभी न करता। टूटी हुई दीवार के करीब भी एक संतरी की ड्यूटी लगी हुई थी, मगर वो सो गया था। हमने इसे देख लिया था, मगर इससे पहले कि मैं कोई फैसला करूं, महमूद ने अमल भी कर डाला। इसने सोते हुए संतरी को दबोच लिया था। कुछ धींगा मुश्ती हुई और फिर खामोशी छा गई। महमूद ने दूसरे संतरी की राइफल मुझे देकर कहा, इसे संभालिए भाईजान। मैंने राइफल पकड़ ली। बस कुछ तकदीर ही का फैसला था कि हम इस टूटी दीवार के सहारे बाहर निकल आए। हालांकि ये सब कुछ मुमकिन नहीं था, लेकिन वक्त हमारी मदद कर रहा था। जेल से बाहर आकर यकीन नहीं आ रहा था। तहद्दे निगाह गहरा सन्नाटा छाया हुआ था। कुछ दूर तक हमें बहुत मोहतात होकर दौड़ना पड़ा, और जब जेल के टावर की रोशनी गायब हो गई तो हमने इत्मीनान का सांस लिया। अब आबादी की रोशनियां ज्यादा दूर नहीं थीं। मैंने महमूद को आवाज दी तो वो रुक गया। थक गए भाईजान? बिल्कुल नहीं, मगर शहर में दाखिल होना खतरनाक होगा। हमारे जिस्म पर कैदियों का लिबास है। शहर में तो दाखिल होना पड़ेगा, वहीं कुछ बंदोबस्त हो सकता है, महमूद ने कहा और फिर बोला, आइए देखते हैं। मैं आगे बढ़ गया और मुझसे कहीं ज्यादा मुस्तैद नजर आ रहा था। राइफल इसने इस तरह संभाली हुई थी जैसे जरूरत पड़ने पर इसे बेदरीग इस्तेमाल करेगा। इसकी निगाहें दूर दूर तक का जायजा ले रही थीं। हम शहर में दाखिल हो गए और तरीक रास्तों का सहारा लेते हुए बलाखिर एक ऐसी जगह पहुंच गए जिसे रिहायशी इलाका कहा जा सकता था। एक बंगले के सामने महमूद रुक गया। इसने चारों तरफ का जायजा लेकर कहा, अब यहाँ रुके भाईजान, होशियार रहें। अव्वल तो मैं किसी हंगामे का मौका नहीं दूंगा, मगर कुछ देर हो जाए तो आप खुद समझ सकते हैं कि क्या करना मुनासिब होगा। मगर महमूद, सिर्फ लिबास के हसूल की कोशिश करूंगा और कुछ नहीं, आप फिक्र न करें। मैं बंगले के सामने एक दरख्त के पास पहुंच गया। तरीके के बावजूद महमूद की हरकत का जायजा ले सकता था। इसके हर काम में बड़ी महारत का एहसास होता था। इस मुख्तसर वक्त में इसे सब कुछ कैसे आ गया? वो बंगले में दाखिल होकर निगाहों से ओझल हो गया और मैंने गर्दन उठाकर दरख्त को देखा। इसकी फैली हुई शाखों तक पहुंचना मुश्किल नहीं था। वहां से मैं बंगले के अहाते में देख सकता था। चुनाचे मैं फौरन दरख्त पर चढ़ गया। बंगला अंदर से तारीख था, मगर मुझे कुछ नजर न आ सका और मैं तारीकी में आंखें फाड़ रहा था। फिर मेरे कानों में कुछ मध्यम मध्यम चीखों की आवाजें उभरी और मैंने राइफल संभाल ली, लेकिन चीखें दोबारा ना सुनाई दी। कोई 2 मिनट के बाद बंगले में कुछ रोशनी नजर आई। ये रोशनी किसी खिड़की के शीशे से झलकती थी। मेरा दिल धाड़ धाड़ कर रहा था। जान आंखों में सिमटी आ रही थी। बदन पर हल्की हल्की लर्जिश तारी थी। न जाने अंदर क्या हो रहा है, न जाने महमूद वक्त किस तरह गुजरा, कोई एहसास न हो सका। मुझ पर लर्जा तारी रहा। फिर मैंने एक साया बंगले से बरामद होते हुए देखा। कोई सही अंदाजा नहीं हो सका था। वो बकायदा गेट खोलकर बाहर आया और मैंने इसे पहचान लिया। वो महमूद ही था, मगर सलवार कमीज में मलबूस। अब इसके हाथ में राइफल की बजाय एक सूटकेस था, जिसे संभाले वो बाहर आया और परेशानी से इधर उधर देखने लगा। मैं फुर्ती से दरख्त से नीचे कूद आया। महमूद ने मुझे देख लिया था और तेजी से मेरे करीब आ गया। इसने बगल से एक बंडल निकाल कर मुझे देते हुए कहा, दरख्त की आड़ में जाकर लिबास तब्दील कर लें, ये आपके लिए बिल्कुल दुरुस्त होगा। ओह, क्या बंगले के मकीन? नहीं, इनका खतरा नहीं है। बातों का वक्त नहीं था। मैंने फौरन लिबास तब्दील कर लिया। इस दौरान महमूद ने सूटकेस से पिशावरी चप्पल निकाल ली थी। इन्हें पहन कर देखी, खुदा करे ये आपके पैरों में आ जाए, बस काम चल जाए, बाद में बंदोबस्त हो जाएगा। मैंने चप्पलें पहनी, बिल्कुल ठीक आई थी। महमूद हंस पड़ा। यूं लगता है जैसे वहां हमारे ही 2 भाई और मौजूद हैं। इनके जिस्म और पाँव हमारे जैसे हैं। तुम्हें चोरी करनी पड़ी महमूद, किसी को नुकसान तो नहीं पहुंचाया?
نہیں بالکل نہیں، البتہ رقم دیتے ہوئے وہ بہت قسمت آئے، مگر کیا کر سکتا تھا، اخراجات کے لیے رقم تو چاہیے ہی تھی، محمود نے کہا اور میں ٹھنڈی سانس لے کر خاموش ہو گیا۔ ریلوے اسٹیشن پہنچے، ریل کا سفر کیا، پھر ایک جانے پہچانے اسٹیشن پر اتر گئے۔ یہاں ہوٹل میں کمرہ حاصل کیا، غسل اور پھر کھانا پینا۔ میں محمود کے تمام حالات معلوم کرنے کے لیے بے چین تھا۔ میں نے کہا محمود بیٹے مجھے اب تمام واقعات تو بتاؤ، کیا گزری، حالات کیسے رہے، وہ سب لوگ۔ میں اس سے زیادہ کچھ نہ بول سکا، میری آواز بھرا گئی تھی۔ ٹھیک ہے، اس وقت سے شروع کرتا ہوں جب آپ گرفتار ہو گئے تھے۔ سب پریشان تھے، میں نے پڑھنا چھوڑ دیا تھا، ہماری صرف ایک آرزو تھی، آپ کی زندگی بچ جائے۔ ابو کا فیصلہ تھا کہ اپنے تان سے کپڑے تک فروخت کر دیں گے آپ کی زندگی بچانے کے لیے۔ پاس پڑوس کے لوگ ہم سے نفرت کرنے لگے تھے، وہ ہم پر آپ کا نام لے کر آوازیں کسا کرتے تھے، لیکن فیصلہ کر لیا گیا کہ کان بند کر لیے جائیں۔ ہم پر برا وقت ہے، اس کے ٹلنے کا انتظار کیا جائے۔ چنانچہ ہم خاموش رہے۔ پھر وہ منحوس وقت آ گیا جب محمود خاموش ہو گیا۔ ہم مرجھا گئے تھے، ہم زندگی سے دور چلے گئے تھے۔ میں ان لمحات کے بارے میں اس سے زیادہ آپ کو کچھ نہیں بتا سکتا۔ آپ کی جدائی کا وقت آ گیا، ہم آپ کی لاش لینے پہنچے، مگر ہم سے کہا گیا کہ لاش ابھی نہیں دی جا سکتی۔ خاصی بھاگ دوڑ کی ہم نے، مگر وہاں کچھ عجیب انداز تھا۔ ماموں ریاض نے تو اسی وقت کہا تھا کچھ ہو گیا ہے، کہ کوئی ایسی انہونی ہوئی جس کو کوئی نام نہیں دیا جا سکتا۔ امی تو سجدے میں چلی گئی تھیں۔ رات کو 3 بجے تصدیق ہو گئی۔ پولیس نے چاروں طرف سے ہمارے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ تب بڑے بڑے پولیس افسر اندر داخل ہوئے، چپے چپے کی تلاشی لی گئی۔ بہت منت سماجت کرنے پر ایک بڑے افسر نے بتایا کہ آپ کو پھانسی نہیں دی جا سکی، عین وقت پر آپ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ہم لوگ ایک بار پھر زندہ ہو گئے تھے، مگر اب نئی مصیبت کا آغاز ہو گیا تھا۔ پولیس ہمارے ملنے جلنے کی بھی نگرانی کرتی تھی۔ کوئی کہیں جاتا، اس کا پیچھا کیا جاتا۔ تقریباً 1 درجن چھپے پڑے ہمارے گھر۔ آپ کو شکور خان یاد ہوگا؟ ہاں، وہ دکاندار لطیف کا بیٹا۔ ہاں مجھے یاد ہے۔ غنڈہ سمجھتا تھا اپنے آپ کو، اکثر آوازیں کستا رہتا تھا۔ اس دن ماموں ریاض بازار گئے تھے، اس نے ماموں ریاض پر آواز کسی تو وہ رک گئے۔ انہوں نے نرمی ہی سے کہا تھا کہ بھائی کسی پر برا وقت آ جائے تو اس کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ لطیف خان بھی بول پڑا، نہ جانے کیا کیا کہا ماموں سے۔ وہ گھر واپس آئے، ہاکی لے کر گئے اور لطیف خان کا سر کھول دیا۔ میں ماموں کے پیچھے دوڑا تھا۔ لطیف خان تو زخمی ہو گیا، مگر شکور نے ماموں پر حملہ کر دیا۔ پاس ہی سبزی فروش کھڑا تھا، میں نے اس کے ٹھیلے سے چھری اٹھائی اور شکور کے سینے میں اتار دی۔ بھگدڑ مچ گئی۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ صورتحال بگڑ گئی ہے۔ میں نے ماموں کے کان میں کہا، ماموں میں ڈاک بنگلے میں ملوں گا، موقع ملے تو مجھے صورتحال بتائیے۔ اور اس کے بعد میں وہاں سے نکل گیا۔ 5 دن میں ڈاک بنگلے میں چھپا رہا۔ 6ٹی رات کو ماموں آ گئے، بڑی احتیاط سے آئے تھے اور کچھ خاص انتظامات کر کے آئے تھے۔ شکور مر گیا تھا، ماموں گرفتار ہو گئے تھے، مگر ان کی ضمانت ہو گئی تھی۔ پولیس میرے تلاش میں تھی۔ ماموں نے کہا ہم گھر چھوڑ رہے ہیں، پہلے ناظم پور جائیں گے، اس کے بعد کہیں اور جانے کا فیصلہ کریں گے۔ 1 مہینے کے بعد میں ناظم پور شفیق خالو کے ہاں ان سے مل لوں اور اس وقت بس سے نکل جاؤں۔ وہ میرے لیے پیسوں وغیرہ کا انتظام کر کے آئے تھے، چند جوڑے کپڑے بھی لائے تھے۔ چنانچہ میں نے ان کی ہدایت پر عمل کیا اور بس میں بیٹھ کر وہاں چل پڑا۔ بس فرید پور جا رہی تھی، مگر میں جیسے ہی فرید پور اترا پولیس میرے پیچھے لگ گئی۔ شاید فرید پور اطلاع دے دی گئی تھی اور میری تصویریں بھی بھیج دی گئی تھیں۔ پولیس کو چکمہ دے کر میں وہاں سے بھاگا اور ریلوے اسٹیشن پہنچ کر ریل میں بیٹھ گیا۔ ریل میں مجھے چاند خان مل گئے۔ کون چاند خان؟ کوئی شناسا نہیں تھے، وہی شناسائی ہوئی۔ بہت اچھے انسان تھے، پورا گروہ تھا ان کا۔ گروہ؟ ہاں، جیب تراشوں کا گروہ۔ انہیں مجھ پر شبہ ہو گیا، مگر میں نے انہیں ایک جھوٹی کہانی سنا دی۔ وہ مجھے اپنے ساتھ لے گئے اور اپنے اڈے پر میرے قیام کا بندوبست کر دیا۔